बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स किताब शरह लुमअह दर्स नंबर 3 हौज़ा इल्मिया अल-महदी के ज़ेर एहतमाम न्यूयॉर्क में शरह लुमअह का दर्स नंबर 3 सफ़ा नंबर 14 बड़ी तख्ती वाली किताब, नीचे से सत्र नंबर सफ़ा नंबर 13 पढ़ लिया था, सही से पढ़ लिया, हाँ 14 ऊपर से सत्र नंबर 1 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व यत्हुरुल बेरो बेमुताहिरिन गैरिही ए बेमुताहिरिन गैरिही मुतलका व बेनज़ह जमीइही लिलबईर व हुवा मिनल इबिल बिमंज़िलतिल इंसान यशमिलु ज़करा वल उन्सा अस्सगीर वल कबीर वल मुरादु मिन नजासतिहिल मुस्तनदति इला मौतिह व कज़ा सौरो क़ील हुवा ज़करुल बक़रे वल औला इअतिबारु इतलाक़ इस्मिही उर्फ़न मअ ज़ालिका वल ख़म्रु क़लीलुहु व कसीरुहु वल मुस्किरुल माइउ बिल इसालति। दर्स नंबर 1 और 2 में तहारत के मानी, तहूर से मुराद क्या है, आब जारी, आब कुर, ततहीर आब वगैरह के मसाइल को हम पढ़ चुके हैं। कलील व कसीर पानी के मसाइल को भी हम पढ़ चुके, और आखिर में ये बताया था कि अगर बारिश बरस जाए, कुर से मुलाकात हो जाए, जारी से मिल जाए नजिस पानी, या बारिश हो जाए तो वो पाक हो जाता है। आज का दर्स, तीसरा दर्स शरह लुमअह का शुरू हो रहा है कि कुएं में अगर नजासत कोई गिर जाए तो वो पाक कैसे होगा। कुएं का पानी बता चुके हैं ना कि जारी नहीं है, शाबाश, तो वो कैसे पाक होगा। अब इसमें क्योंकि एक अलग अलग है कि इंसान गिरे तो ये, मदफूए इंसान गिरे तो ये, ऊंट गिरे तो ये, भेड़ बकरी गिरे तो ये, चूहा बिल्ली गिरे तो ये, जनाबत का गुस्ल कोई करे पाक हो बदन उसका तो ये, वगैरह वगैरह। कोई चीज़ नजिस हो और वो मर जाए तो अलग है, जिंदा निकल आए तो अलग है। इसको क्योंकि खारिज से बयान करने की कोई ज़रूरत नहीं, आज के दर्स को सारी तत्वीक है। सिर्फ आज का दर्स जो है वो वोकैबुलरी इसमें ज़्यादा है, वो आप लिखते पढ़ते जाएंगे, ज़रा गौर से पढ़ते जाइए। वयतहुरुल बेरो बेमुताहिरिन गैरिही मुतलका, और पाक हो जाएगा कुआं बेमुताहिरिन गैरिही, जब मुताहिर जो कुएं का गैर है, जब वो उसके साथ मिल जाएगा तो वो पाक हो जाएगा। कुएं का पानी हाँ पाक हो जाएगा, ठीक हो गया। बस मुताहिर जो हो वो गैर हो, खुद तो नहीं ना मुताहिर हो सकता, वो तो नजिस हो चुका है। जब मुताहिर मिलेगा करने वाला तो वो पाक, बस वो पाक हो जाएगा। ये एक मसला इन्होंने बता दिया कि गैर मुताहिर, हाँ कुएं वाला पानी नहीं पाक करेगा। हाँ मुताहिर कुर से मिले, जारी से मिले, या बारिश हो जाए, ठीक है। ये जो मुतलका कहा है इससे ये मुराद है। हाँ मुतलका से ये बता चुके हैं ना, जारी से मिले, लाका कुर्रन और बेवकूअल गैस अलैह, चलिए बारिश, दूसरी जगह से कोई भी पानी, बारिश, चलिए
कुआं पाक हो जाएगा जब गैर बेर कुएं के गैर का पाक करने वाला पानी मुतलकन मिले। मुतलकन से क्या मुराद? तीन आबे जारी या आबे कुर या बारिश। शाबाश, चल आसान हो गया। व बिन्नज़इ जमीइही लिलबईर, और सारे कुएं के पानी को खींचा जाएगा। वायर लगा लें। सारे कुएं के पानी को खींचा जाएगा अगर ऊंट गिर जाए। हाँ, बईर बनाना ऊंट। वो क्या है हदीस? अल-बअरतु तदुल्लु अलल बईर वर्रौसतु तदुल्लु अलल हमीर व आसारुल क़दमे तदुल्लु अलल मसीर। इमाम सादिक, अगर ऊंट का मदफू पड़ा हो तो लोग कहते हैं ऊंट गुजरा है। गधे का मदफू पड़ा हो कहते हैं यहां से गधा गुजरा है। आसार कदम लगे हों तो कहते हैं काफिला गुजरा है। ये सारी कायनात मिलकर क्या अल्लाह पर दलालत नहीं कर सकती? वाह, तौहीद। वाह, ठीक है। वह हुवा मिनल एबेले बेमंजिलतिल इंसान। ये बईर कौन सा होगा? इबिल। इबिल से। जिस तरह इंसान के लफ्ज में मुज़क्कर मुअन्नस छोटा बड़ा आता है, ये इबिल भी बेमंजिलतिल इंसान है। ठीक है। वह हुवा मिनल एबेले बिमंजिलतिल इंसान यशमिलु ज़कर वल उन्सा वस्सगीरा वल कबीर। शामिल है मुज़क्कर को, मुअन्नस को, छोटे को, बड़े को। आलम चन्ना हो तो भी इंसान है, या कौडू हो लाहौर वाला, चाइनीज वाला तो भी हमारा दोस्त इंसान इंसान है। इंसान। वल मुराद मिन नजासतिहिल मुस्तनदत इला मौते। कब ये नजासत? ऊंट तो नजिस होता ही नहीं जनाब। अब ऊंट कहाँ नजिस है? तो भाई ये क्या बात कर रहे हैं? फरमाते हैं ऊंट की नजासत उस वक्त मुस्तनद होगी जब वो मर जाए। हाँ, ऊंट अगर मर गया है, ठीक हो गया। चलिए, वकज़ा सौर, इसी तरह इसी तरह बैल, सौर जी, बैल कीला होवा ज़करुल बकरे, होवा ज़करुल बकरे। जी, कहा गया है ये बकर का मुज़क्कर है। सौर सौर ज़करुल बकर, बकर यानी गाय। गाय का मुज़क्कर क्या होता है? बैल। उसका भी यही होगा। ये गारे सौर की तरह। हाँ, बिल्कुल सही। वल औला इअतिबारु इतलाक़ इस्मिही उर्फन मअज़ालिक। बेहतर ये है कि मुतलकन एतबार किया जाए इसमें सौर का उर्फन मअज़ालिक, साथ उसके नर होने के। ज़ालिक यानी नर, ज़कर और बकर। जी, जी। ये जो कुआं है, ये सही साहब, जब ऊंट मर जाएगा तो कुएं का पानी नजिस होगा या मुतनजिस होगा? ये जब ऊंट मर जाएगा तो कुएं का पानी जो है मुतनजिस होगा। नजिस तो ऊंट हुआ ना? नजिस तो ऊंट है। हाँ, इसने उसको नजिस। हाँ, शाबाश, ठीक। मुतनजिस होगा। हाँ, और मुतनजिस कितनी दूर तक नजासत फैलाता है डिपेंड करता है कि मुतनजिस क्या है। ठीक। अच्छा, खंजीर हो, सूर हो, कुत्ता हो, ऊँट हो, तो उसका मुतनजिस अलग हो।
ٹھیک ہے. اچھا یہ جو سور ہے قیل ہوا ذکر البقرے کہا گیا ہے کہ یہ گائے کا مذکر ہے. والاولا اور بہتر یہ ہے اعتبار اطلاق اسم ہی عرفاً کہ جو مطلقاً جس پر بیل بولا جائے وہ مراد ہو. بیل ہاں. اب یہ جو گوشالہ ہے گوشالہ بچڑا اس میں بیل نہیں بولا جاتا تو اس حکم سے نکل جائے گا. ہاں عرف میں بولا جائے نر ہونے کے ساتھ ساتھ عرف میں اس کو گوشالہ یا بچڑا نہ بولا جائے بلکہ بیل بولا جائے. گوشالہ سے نجس نہیں ہوگا. ہاں یعنی وہ اس حکم میں نہیں آئے گا. ٹھیک ہو گیا. نمبر 1 اونٹ، نمبر 2 بیل. چلیے نمبر 3 اس میں ان میں کیا ہوگا؟ سارا پانی نازح جمی کھینچ لیا جائے گا. والخمر قلیلہ وکثیرہ شراب تھوڑی ہو یا زیادہ ہو اس میں کیا کریں گے آپ؟ سارا نکالیں گے. سارا کا سارا پانی نکالیں گے. اس میں روایات ہیں، روایات بہت ہیں. والمسکر انگور کی شراب یا کھجور کی، ہاں یا کھجور کی یا ہر وہ شراب جو بہنے والی ہے. ہاں مسکر. ٹھیک ہے جی. اس کے لیے بھی سارا نکالیں گے. المائع بالاسالہ اصل اس کی یہ ہو کہ وہ بہنے والی ہو، نہ کہ آپ نے اوپر سے گرم پانی ڈیل دیا ہو بہنے لگ جائے. وہ جو بہنے والی شراب ہے مسکر اس کے لیے کیا ہوگا؟ پورا کا پورا پانی لیکوڈ کے لیے نکالنا ہوگا. دھومن نہ ہو. ٹھیک ہے دھومن نہ ہو. ہاں شاباش شاباش ویری گڈ. ادھونی والی نہ ہو. بہت اچھی. اچھا جناب. جیسے یہ افیون یہ اگر آ جائے، افیون تو پاک ہوتی ہے یا نجس ہوتی ہے؟ افیون بذات خود نجس تو نہیں. نجس تو نہیں. چلو کوئی چیز جو نجس ہے افیون مان نجس ہے کہ نہیں ہے؟ یہ اب آپ بتائیے، آپ کا سوال ہے. نہیں. افیون نجس ہے کہ نہیں؟ چرس نجس ہے کہ نہیں؟ یہ بس اب آپ کا سوال کل بتا. ٹھیک ہے لیجیے. اور کس چیز کے لیے سارا پانی نکالنا پڑے گا سید صاحب؟ دم الحدث. دم الحدث حیض، نفاس اور استحاضہ کا خون اگر مل جائے تو سارا کا سارا دم حدث. وهو الدماء الثلاثة على المشهور. دم الحدث سے مراد دماء الثلاثہ تین خون ہیں. ٹھیک ہے صحیح صاحب؟ جی 3 خون ہیں. جی. 3 خون کون کون سے ہوتے ہیں؟ حیض، نفاس، استحاضہ، نفاس. نفاس کتنے دن ہوتا ہے؟ حیض ہوتا ہے 10 دن 7 دن. نفاس سے 10 دن. نفاس میں حیض کی بات نہیں نفاس بھی 10 دن ہے یا 40 بنایا ہوا؟ 40 بنایا ہوا ہے. 40 عورتوں نے چلا بھیا کر دیا. کیونکہ اس کے بعد دوسرا آ جائے. چلیے اور مشہور قول جو ہے بٹوین والفقہ. جی ہاں استحاضہ بٹوین والفقہ. علیکم السلام. کیسے؟ والفقاء والفقاء جو کی شراب بضم الفا. اس کو بھی دے دیجیے گا. ایک دے دے والفقاء بضم الفا. فقا بضم الفا. فقا نہیں فقا. فقا جو کی شراب بضم الفا.
وَأَلْحَقَ بِهِ الْمُصَنِّفُ فِي الذِّكْرَى الْأَسِيرَ الْعِنَبِي، اور ملحق کیا ہے مصنف نے ذکرہ میں شراب انگور کو بھی، بعد اشتدادہ، جب وہ جوش کھا جائے، بالغلیان، قبل ذہاب ثلث ہے، قبل اس کے کہ 2 ثلث اس کے ضائع گئے ہوں۔ اگر 2 ثلث چلے جائے تو برتن بھی پاک اور شراب بھی پاک۔ ماشاء اللہ، پیو پیو تو جیو۔ 2 ثلث اگر چلے گا، انگور کی شراب جوش کھانے کے بعد بعد اشتداد الغلیان ہو گئی نجس، اسی کے 2 حصے ضائع کر دیں، وہی پاک، برتن بھی پاک۔ 2 سے کس طرح ضائع کریں؟ وہ سرکہ بن جائے گا نا۔ اچھا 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 ابا اس کو پکائیں، ہاں اچھا پکائے، ٹھیک، اڑ جائے، اڑ جائے، ٹھیک ہے۔ پکانے کے بعد سرکہ بن گیا، ہاں شراب نہیں دیکھ لیں آپ، شراب وہی نجس پاک ہو گیا۔ شریعت کو آپ فالو کر لیں، سبحان اللہ، وہی نجس پاک ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ کل تک شراب خار تھے، نجس تھے، آج توبہ کر لی، وہی نجس پاک ہو گیا اسی وقت اسی وقت۔ شاباش۔ کل تک کافر تھے، آج مسلمان ہو گئے، واہ، پاک ہو گئے۔ چلیے ٹھیک ہو گیا۔ جی چلیے۔ وَهُوَ بَعِيدٌ، جی، فرماتے ہیں کہ یہ بعید ہے، یہ بعید ہے کہ دلیل بر نجاست عصیر نبی، ہمارے پاس دلیل نہیں ہے کہ عصیر نبی نجس ہے، اگرچہ پینا حرامی کیوں نہ ہو۔ ہاں ہمارے پاس دلیل کوئی نہیں کہ یہ نجس ہے، کہ ہم فقہ کے ساتھ اس کو ملا دیں۔ اچھا اچھا، ہاں، ٹھیک، اگر اول تو دلیل کوئی نہیں کہ وہ نجس ہے، ہاں، دوسری بات نجس کی دلیل بھی ہو تو فقہ کے ساتھ ملحق کرنے کی دلیل نہیں، ہمارے پاس کوئی نہیں۔ چلیے، وَهُوَ بَعِيدٌ، یہ بعید ہے۔ اول تو ہمیں یقین نہیں کہ یہ نجس ہے، اسیر نبی، اور اگر اس کی نجاست کا یقین بھی ہو تو فقہ کے ساتھ الحاق ممکن نہیں، ہمارے پاس اس کی دلیل کوئی نہیں۔ اب ہم شروع میں پڑھ رہے ہیں، دلیل کے بغیر تو بات نہیں کریں گے۔ نو، وَلَمْ يَذْكُرْ هُنَا الْمَنِيُّ وَلَمْ يَذْكُرْ هُنَا الْمَنِيَّ مِمَّا لَهُ نَفْسُ صَائِلَةٍ، نفس صائلہ، خون جہندہ رکھنے والے کی منی کا ذکر جناب مصنف نے یہاں نہیں فرمایا، ذکر نہیں کیا مصنف نے ذکر نہیں کیا یہاں اس جانور کی منی کا جو خون جہندہ رکھتا ہو، یہاں اس کا ذکر نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، اکثر مشہور تو یہی کہتے ہیں کہ اگر منی بھی گر جائے تو پورا کا پورا پانی نکال دے، یہاں ذکر نہیں فرمایا مصنف، اس کا ذکر یہاں نہیں کیا۔ وَلَمْ يَذْكُرْ هُنَا الْمَنِيَّ مِمَّا لَهُ نَفْسٌ صَائِلَةٌ وَالْمَشْهُورُ فِي ذَلِكَ، مشہور تو یہی ہے اس منی میں، ذالک، علماء مشہور تو یہی کہتے ہیں کہ منی گر جائے تو بھی سارا کا سارا پانی نکال دو، مگر مصنف نے یہاں ذکر نہیں کیا۔ وَبِهِ قَطَعَ الْمُصَنِّفُ فِي الْمُخْتَصَرَيْن، کون سی 2 کتابیں تھیں؟ بیان اور دروس، شاباش۔ جو مختصر 2 کتابیں ہیں جناب مصنف کی، ان دونوں کتابوں میں تو یقین کیا ہے مصنف نے کہ یہ پانی نجس ہے، کہ اگر منی گر جائے تو سارا نکال دو، مگر یہاں ذکر نہیں کیا۔ وَنَسَبَهُ فِي الذِّكْرَ عَلَى الْمَشْهُورِ مُعَرِّفًا فِيهِ بِعَدَمِ النَّص، اور ذکرہ میں نسبت دی ہے مصنف نے مشہور کی طرف، اچھا، مصنف نے کتاب ذکرہ میں مشہور کی طرف نسبت دی ہے کہ مشہور یہی کہتے ہیں کہ اگر منی گر جائے تو سارا کا سارا پانی نکال دیں۔ صحیح، سب ٹھیک ہے؟ جی جی جی،
یعنی یہ طے ہو گیا. ہاں ماشاءاللہ. اس کی کوئی مقدار بھی ہو. کہتے ہیں کیوں مصنف نے یہاں ذکر نہیں کیا؟ ہاں کوئی مقدار بھی ہو، شاباش، ٹھیک ہے، بالکل صحیح. کیوں ذکر نہیں کیا؟ فرماتے شاید اس لیے نہ کیا ہو کہ وہاں معترفن، معرفن بھی ٹھیک ہے، معترفن بہتر ہے. اعتراف کیا ہے مصنف نے وہاں پر کہ اس میں بے عدم نص سے کوئی صریح دلیل نہیں شرعی ہمارے پاس اس منی کے لیے کہ سارا نکالا جائے، اس کے لیے کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے، صحیح ہے صاحب. جی جی. اس لیے شاید یہاں ذکر نہیں فرمایا. ہاں یہ معترفن پڑھے تو بہتر ہے. ٹھیک ہے. ہاں میں نے لکھا ہوا ہے، دیکھیے یہ معترف، میں بھی لکھ دوں. معترفن فی ہے ٹھیک. بے عدم نص، ذکرہ میں مشہور کی طرف نسبت تو دی جی مگر اعتراف کرتے ہوئے کہ نص اس میں کوئی نہیں. جی جی جی. نص سے مراد کیا ہے؟ نہ آیت ہے نہ حدیث ہے. ودیگر نصوص میں سے نص تو ہوتی ہے یا قرآن سے یا حدیث سے. ہاں ٹھیک. وَلَعَلَّهُ السَّبَبُ فِي تَرْكِهِ هُنَا، اور شاید یہی سبب ہے کہ مصنف نے ترک کیا ہے یہاں پر منی کو، کیونکہ نص کوئی نہیں. ہاں وَلَعَلَّهُ السَّبَبُ، شاید یہی سبب ہے فی ترکہ ہونا کہ منی کو یہاں پر ترک کیا ہے. ٹھیک ہے. لیکن دم الحدث کذالک فلا وجہ افرادہ لافرادہ. اعتراض آ گیا، جناب مصنف صاحب اتنے ہی اگر آپ محتاط ہیں تو تینوں خونوں کے بھی تو نص کوئی نہیں. وہ جو بھی آپ ہاں ان کو کیوں ذکر کر دیا؟ دیکھیں ہاں اعتراض، لیکن دم الحدث کذالک، تینوں خون بھی تو یوں ہی ہیں، ان کے بھی تو نص کوئی نہیں. فلا وجہ لافراد ہی، کوئی وجہ نہیں بنتی کہ آپ منی کو جدا کر دیں ان تین سے. ان کا ذکر کیا تو اس کو بھی کر دیجیے، کبھی کر دیں. ان کی بھی کوئی نص نہیں. ایک سوال یہ نفاس اور استحاضہ میں وہ کتنا بات فاصلہ ہے؟ ابھی اس وقت یہ اس کو درست. وہ بتائیں گے، درست. آئے گا اس کا پورا چیپٹر آ رہا ہے. اچھا اچھا. وَإِيجَابُ الْجَمِيعِ لِمَا لَا نَصَّ فِيهِ يَشْمَلُهُمَا. دیکھیے ایک قانون ہے ہمارے پاس شریعت کا جی کہ جس کی کوئی نص نہ ہو، ہر وہ شے، ہر وہ نجاست جو گر جائے کنویں میں اور شریعت نے اس کے لیے ڈول مقرر نہ کیے ہوں تو سارا کا سارا پانی نکال دو. اس کے تحت بھی یہ شامل ہو جاتی ہے. واہ واہ واہ. اگر منی کی نس نہیں تو ٹھیک ہے، سارا نکال دیجیے پھر. ہاں وَإِيجَابُ الْجَمِيعِ لِمَا لَا نَصَّ فِيهِ يَشْمَلُهُمَا، اور سارا کا سارا نکالنا اس کے لیے جس کی کوئی نس نہیں، یشملہما، شامل ہو جاتی ہے منی کو بھی اور دم الحدث کو بھی. ٹھیک ہو گیا جناب؟ جی. اچھا معترفان. ہاں. والظاہر ہونا حصر المنصوص بالخصوص. یہاں ظاہر یہ ہے، دیکھیے دماء ثلاثہ اعتراض ہے، جو دماء ثلاثہ ہے نا دم الحدث، وہ غیر منصوص ہے. اس وجہ سے مصنف نے مالا نصفی سمجھتے ہوئے نزع جمی میں اس کو لے لیا. ٹھیک ہے. درست. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو
मुसन्निफ ने यहाँ दमुल हदस को क्यों लिया? जब नस नहीं है हाँ, तो फरमाते हैं इसलिए कि माला नसफी में क्या होता है कि सारे को निकाल दो। सारे को निकाल दो, इसलिए उन्होंने दमुल हदस कर दिया। तो उसको एतराज ये होगा कि इसको लिखा है तो मनी को क्यों नहीं लिखा, ये क्यों? हाँ, एतराज ये है, दोनों को लिख देते। देखिए उसको शामिल क्यों नहीं किया? शामिल को लिखे। देखिए वज़ाहिर होना, जाहिर यहाँ ये होता है हस्रुल मंसूस है बिल खुसूस, अच्छा, कि एक चीज जिसमें माला नसफी है उसको तो मुनसर कर दिया आपने बिल खुसूस, बाकी को जिक्र नहीं किया। ये एतराज यहाँ वारिद होता है। है। माशाल्लाह। क्यों जिक्र किया, ये एक एतराज है हमारा कि जनाब आपने ये खास क्यों कर दिया, दमुल हदस के साथ आपको क्या मोहब्बत थी, दुरुस्त। मनी को क्यों नहीं जिक्र किया? ये चीज आती हस्रुल मनसूस है बिलखुसूस। चलिए अब आगे आ जाए, फहरिस्त शुमार हो रही। वन्नाज़हु कुर्रिन लिद्दाब्बति, अगर घोड़ा गिर जाए जी, तो एक कुर निकालेंगे, सिर्फ एक कुर। 1200 जी हाँ, रितल इराक़ी। ठीक हो गया। अच्छा, ये घोड़े का हो गया। वल हमारे, गधा गिर जाए तो भी, घोड़ा भी मकरू गधा भी मकरू। वल बकरत, गाय हलाल, वो गिर जाए उसका भी एक कुर। देखिए गाय कम मर के नजीस हो रही है, बैल बढ़ का ज्यादा हो रहा है नजीस। सारा निकाल, बैल से सारा निकाल। आप देख लें, बैल और ऊंट से सही सारा। साहब। आगा सजाद खुश हो रहे हैं बड़े, एंजॉय कर रहे हैं ये। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। आप ऐसे जबरदस्त फूल खिलाते हैं जी, फूलों पे किस्सा खुश हो गया। अच्छा जनाब, माशाल्लाह। ये आपके भी बात मान लेना कि फूल खिले। वाज़ादा फी कुतुबिहि सलासते अलबगलो, अलबगला, और इजाफा फरमाया है मुसन्निफ ने अपनी तीनों किताबों में। कौन सी? दुरूस, बयान और जिक्रा। जिक्र। अभी की है ना ये, वनसबहु फिल ये जिक्र। हाँ, जिक्र। इन तीन किताबों में मुसन्निफ ने इजाफा किया है फिर जिक्र। अलबगला, खच्चर साहब का भी, अच्छा, माशाल्लाह, माशाल्लाह। आगे उलाग, बिल्कुल जी, आगे उलाग, बिल्कुल, आगे दराज गोश। बिल्कुल जी, बिल्कुल। वलबगाल कुरान में आया, जी, अलहिमार वलबगाल। बेगाल, हाँ देख ले, बिल्कुल। वलबगल, बेगाल खच्चर। बगले बजाना यही होता है ना, खच्चर बन जाना। बिल्कुल जी, बिल्कुल। और खच्चर की औलाद नहीं होती आगा, ये है पता आपको? जी जी। वल मुरादु मिन नजासतिहा मुस्तनदत इला मौतिहा, ये नजिस तो नहीं है, घोड़ा को नजिस है, नहीं, गधा को नजिस है, अंबिया की सवारी है भाई, बिस्मिल्लाह, हकीकत है, बिल्कुल, अंबिया के साथ दफन हुआ था ना, बिल्कुल जी, नबी के साथ दफन हुआ है, सुभान अल्लाह जी। उज़ैर नबी के साथ बिल्कुल जी, है। बिल्कुल। मगर गधा ही रहा है। चलो, और इसी तरह जो गाय है कोई नजिस थोड़ी, तो ये नजासत उस वक्त मोतबर होगी जब वो मर जाएंगे, मर जाए। हाँ, वल मुरादु मिन नजासतिहा मुस्तनदत इला मौतिहा। मरे हुए। हाँ, हाजा, एक कुर निकालो। एक को सबके लिए। जी हाँ, हाजा हुवल मशहूर, मशहूर ये है। अच्छा, घोड़ा, गधा, गाय, खच्चर अगर मर जाए या मरा हुआ गिरे तो एक कुर निकालो। अच्छा, यहाँ एक सवाल पैदा हो रहा है, नस में तो सिर्फ गधे और खच्चर का है। गाय का तो नहीं। हाँ, देखिए, वल मनसूस मिनहा मअ ज़अफ़ि तरीक़िही जी, अल हिमारु वल बगलू, और मनसूस जो है, जो नस आई है ना, सनद जी, मिनहा, इन तीनों में से, ज़ाफ़े तरीक़ के साथ, ज़ईफ़ है वो सनद, उसका तरीक़ ज़ईफ़ है, उसमें हिमार और बगल है बस। उलाग, उलाग, उलाग किसको कहते हैं आप?
उलाग किसको कहते हैं? इकुल हिमार वल उलाग गधा फारसी उलाग ने भी था खर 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 व उलाग एहतराम का लफ्ज उलाग है उलाग उलाग और खच्चर को क्या कहते हैं फारसी? कातिर देखिए कातिर काफ काफ के नुक्ते हाँ जी तारा जी हाँ देख तो अच्छा जनाब मैंने आपके बोलने से हिसाब शागिर्द माशाल्लाह कातिर फातिर आप किताब माशाल्लाह बिल्कुल अलग मुझे लगता तोय है ना तोय है तोय हमारे तो तोय तोय सिरातुल सलातुल अच्छा जनाब आपने मना भी किया लोग फिर भी कोशिश करते हैं सही साहब अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाए खुदाइयों को खुदा माफ करे बस। चलिए जनाब फरमाते हैं कि जो मनसूस है ना मनसूस मिनहा माज़ाफ़ तरीक़ी अलहिमारो वलबगलो वगायतुहु अन युजबर ज़अफ़ुहु बिअमल असहाब। सवाल ये पैदा हुआ कि अगर कमज़ोर है सनद उसकी तरीक़ कमज़ोर है मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है खुद ही न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। तरीक़ अगर ख़राब है सही साहब तो क्यों जिक्र किया है आपने? फरमाते हैं गायतुहु अन युजबरा ज़अफ़ुहु बिअमल असहाब। रिवायत का ज़ाफ़ जुबरान हो जाता है अगर उलमा अमल कर दें। हाँ वाजिब इसलिए जुबरान जुबरान तक़वियत उसमें आ जाती है। अच्छा अच्छा तकवीयत आई वगायतो देखिए वगायतुहु और इंतहाए फतवा मशहूर ये जो फतवा मशहूर है इसकी गरज व गायत क्या है? जब कमजोर है तो क्यों जिक्र किया है? फरमाते हैं इसकी गायत यह है कि अन युजबर अज़ाफ़ुहु तब ये मुंतहा पे पहुंचेगा ये मोतबर होगा कि जुबरान हो जाए ज़ाफ़ का जुबरान हो जाता है ज़ाफ़ का बेअमल असहाब फ़यब्क़ा इल्हाक़ुद्दाब्बा वल बक़रा बिमा ला नस्फ़ी है। अगर आप घोड़े को और गाय को निकाल दें इनके साथ मुल्हक ना करें क्योंकि नस कोई नहीं तो फिर सारा निकालना पड़ेगा माला नस्फ़ी है जिसमें कोई ना सबको निकालना हाँ दम भी निकालना पड़ेगा बनी भी निकालनी पड़ेगी ये भी निकालना लिहाजा बगैर नस के इनको शामिल करना पड़ेगा गाय को और चलिए गाय को और गधे फ़यब्क़ा इल्हाक़ुद्दाब्बति वल बक़रति घोड़ा घोड़ा गधा तो आ गया ना घोड़ा घोड़ा गाय और घोड़ा और गाय बिमाला नसफ़ी में आ जाएंगे। होगा बाकी रह जाएगा इल्हाक दाब्बा का और बकरा का बिमाला नसफ़ी में औला वो बेहतर हो जाएगा। खबर है ठीक हो गया चलिए यहाँ तो कोई मुश्किल तो नहीं ना नहीं इंशाअल्लाह वन्नज़हु सबईन दलवन मुअतादतन अला तिलकल बि'r फ़इन इख्तलफ़त फल अग़लब लिल इंसान। इंसान गिर जाए तो कितने निकालने हैं? 70 डोल जो डोल आदतन उस कुएं के ऊपर इस्तेमाल होते हों अच्छा वो वो बोका जो इस्तेमाल होता है अमूमन इस्तेमाल होता है क्या होते ठीक है। हो फ़ैन इख्तलफ़त और अगर मुख्तलिफ किस्म के डोल इस्तेमाल हो रहे हैं तो फिर दरमियान खबर अब्बास की अम्मी एक डोल ला रही है मेरी अम्मी एक डोल ला रही है आपकी अम्मी एक डोल तो अगलब को ले लेंगे जो बड़ा डोल होगा ना उसको पकड़ लेंगे वाह फल अगलब वाह वाह सुभान या गालिबन जो डोल इस्तेमाल होता है तो वो खावर की अम्मी का डोल वो बड़ा डोल ठीक हो गया माशाअल्लाह माशाअल्लाह फल अगलब
وَإِنِ اخْتُلِفَتْ فَالْأَغْلَبُ لِلْإِنسان انسان کب نجس ہوتا ہے جناب؟ اے انسان کب نجس ہوگا؟ صحیح صاحب جی آگے دیکھیں آگے پڑھیں نا. اچھا اے لِنَجَاسَتِهِ الْمُسْتَنَدَةِ إِلَى مَوْتِهِ موتے ہی جب مر جائے گا زندہ تو پاک ہے. ٹھیک ہے. قبلہ یہاں سوال سواء فی ذلک الذکر والانثی والصغیر والکبیر والمسلم والکافر. مسلمان ہو تو بھی نجس، کافر ہو تو بھی نہیں 70 ڈورے نکالنے ہیں. ہاں مگر اگر جنب ہو تو پھر وہ آئے گا نا. ابھی آ رہا ہے. اچھا آ رہا ابھی آ رہا بالکل آ رہا. ٹھیک ہے. اچھا کافر کے بارے میں دو قول ہیں. جی بعض کہتے ہیں کہ کافر مالا نصفی میں آئے، اچھا یعنی سارا نکال. سارا نکال اگر وہ نہ مانے تو 70 ہوگا، ورنہ سارا نکال. اچھا جناب. سبحان اللہ. ونزو سبینۃ الون معتادۃ علی تلک البین فإن اختلفت فالأغلب للإنسان أي للنجاسة المستندة إلى موته سواء في ذلك الذكر والأنثى والصغير والكبير والمسلم والكافر إن لم نوجب الجميع لما لا نص فيه. اگر ہم یہ نہ کہیں کہ واجب ہوتا ہے سارا کنواں خالی کر دینا کافر کے لیے کیونکہ ما لا نص فيه میں ہے، اگر وہ نہ مانے تو 70 وَإِلَّا اختص بالمسلم. ورنہ اگر وہ مان لے کہ کافر کا حکم ہے مالا نصفی کا تو یہ حکم مختص ہو جائے گا مسلمان کے. مسلمان کے لیے یہ جہاں غالی مرے یا وہابی مرے نجدی تو سارا نکالو. یس تو مشرک ہے نا. ٹھیک ہے جناب. اچھا وخمسین دلوا لدم الکثیر فی نفسی عادتاً کا دم الشاة المذبوحة غیر الدماء الثلاثہ. اچھا 50 ڈول نکالیں گے سید صاحب زیادہ خون اگر گر جائے. نہیں 70 تو ختم ہو گیا نا. مردوں کے لیے ختم. ختم. اچھا ابھی خون کی بات 50 نکالیں گے اگر خون زیادہ گرے جیسے بھیڑ کو ذبح کر دیں کنارے پہ اس کا خون گرا تو 50 وہی اغلب والے. ہاں باقی تو پاک ہے نا. باقی والا تو جو نکلا ہے. اچھا وخمسین دلون اور 50 ڈول نکالے جائیں گے. دلون تمیز ہے نا. لدم الکثیر کثیر خون کے لیے فی نفس ہی خود فی نفس ہی خون زیادہ ہو پانی کے ساتھ مل کے نہ زیادہ ہو. عادتاً قدم الشاة المذبوحہ جیسے بکری ذبح کی اس کا خون غیر الدماء الثلاثہ. اچھا حیض نفاس اور استحاضہ نہیں. استحاضہ ہاں ان کو حکم آ چکا ہے. لما تقدم کیا تھا سارا نکالنا ہاں. ہے. سارا کیوں سارا اوپر کا ہے نا بدم الحدث. چلیے اس میں 50 ڈول نکال 50. وہ اور حکم ہے یہ اور حکم. اچھا جناب. وفی الحاق دم نجس العین بہا وجہ مخرج. سوال پیدا ہوا اگر کتے کا خون گر جائے یا خنزیر کا یا کافر کا جو نجس العین ہے تو کیا اس کے لیے بھی 50 ہے؟ تو اس میں فرماتے ہیں کہ ایک وجہ تو نکل سکتی ہے کہ 50 ہی ہے. وفی الحاق دم نجس العین فی بہا اور نجس العین کے خون کو ملانا بہا یہ دم کثیر دماء ثلاثہ کے ساتھ معاف کرنا دماء ثلاثہ کے ساتھ. ہاں یہ غلطی ہو گئی. دماء ثلاثہ نا بکری سے نہیں دماء ثلاثہ. ہاں
وہی حیض نفاس، ہاں استحاضہ ان سے ملانا، مصبوحہ غیر دم، ان سے علاج کرنا، وجہ مخرج، اس میں ایک وجہ نکل رہی ہے. اچھا ہاں بہتر ہے کہ کافر کمینے کا خون جو ہے وہ حیض کے ساتھ ملے. حیض کے ساتھ. چلیے. والعذرۃ الرطبۃ مدفوع انسان، اچھا مدفوع انسان، جی ٹھیک ہے. اللہ والے وہ جو انسان کا مدفوع ہے وہ یہ فضلۃ الانسان، جی جی سمجھ گئے نا؟ جی جی انسان کا فضلہ فضلہ. ہاں. والمروی اعتبار ذبابانها، اس وقت معتبر ہوگا جب وہ مدفوع پھیل جائے. اچھا یعنی اس کا وهو تفرق اجزائها، اجزاء اس کے الگ الگ. آزاد والشيوعها فی الماء، اور وہ اجزاء شائع ہو جائیں پانی میں. پانی میں ہاں مل جائے. شیوعها شائع ہو جائے، مل جائے فی الماء. اما الرطوبۃ فلا نص علی اعتبارها، جو رطوبت ہے، خود رطوبت یعنی الرطبۃ جنم کیا کہا ہے، وہ فضلہ جو گیلا ہو. جی جی رطوبہ ہاں رطوبت، لکوڈی ہاں لکوڈ، شاباش. فلا نسلا فلا نص علی اعتبارها، یہ کوئی معتبر نہیں ہے، نص کوئی نہیں اس میں. کوئی بھی مدفوع گرے اس میں یہی ہونا چاہیے. فلا نسل ہاں رطوبت کی کوئی سارا نص پانی نکالا جائے نہیں ہے. تو رطوبت کی نس نہیں ہے، تو جو نس نہیں ہے سارا نکالا جائے. ہاں. اچھا. ولیکن ذکر شیخ، لیکن اس رطوبت کو ذکر کیا ہے شیخ نے. وَاتَّبِعَهُ الْمُصَنِّفُ، اور جناب مصنف نے اتباع فرمائی ہے. وَجَمَاعَةٌ، اور ایک جماعت نے بھی اس کی اتباع فرمائی ہے کہ مدفوع عذرا کو رطوبت دار ہونا چاہیے، تب یہ ڈول نکالے جائیں گے. ورنہ سارا نکالا جائے گا. وَاقْتَفَى فِي الدُّرُوسِ بِكُلٍّ مِّنْهُمَا، مصنف نے دروس میں اکتفا فرمائی ہے کل منہما، ایدر وے، رطوبت والا ہو یا خشک ہو، اچھا ایدر وے. 50 دو. ہاں. وَكَذَلِكَ تَعَيَّنَ الْخَمْسِينَ، اسی طرح 50 کو معین فرمایا ہے. ٹھیک ہے. یعنی بغیر نس کے. ہاں بغیر نس کے، شاباش. نس نہیں ہے اس میں مگر ایسے ہی کہہ دیا. یا تعین، معین کیا گیا ہے، صرف مصنف نے نہیں، سب نے یہی کہا ہے. 50 دو. ہاں ٹھیک. 50 دلون. والمروی 40 او 50، روایت میں تو یہ آیا ہے 40 نکالے یا 50. ٹھیک ہے. یہ تعین جو کی ہے اس لیے کی ہے کہ اگر مرطوب ہے، رطبہ ہے، تو 50 ہو جائے. وہ یقتضی التخییر، یہ تو آپشنل ہے، تخییر کا تقاضا کرتا ہے. جب روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ 40 یا 50، تو میری یہ تو آپشن ہو گیا، تخییر ہے. جمعہ یا زور ہے. تخییر. چلیے. وَإِنْ كَانَ اعتبار الْأَكْثَرِ أَحْوَطَ أَوْ أَفْضَلَ، شارح فرماتے ہیں اگرچہ زیادہ احتیاط اور زیادہ بہتر بات یہ ہے کہ آدمی احتیاط کر لے. 40 یا 50 شریعت میں کہا گیا ہے نص میں، تو 50 ہی کر لے تاکہ یقین ہو جائے کہ کنویں کا پانی پاک ہو گیا ہے. 10 ڈول نکالنے میں بہتری ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیے. 10 منٹ اور سے. وَأَرْبَعِينَ دَلْوًا لِلثَّعْلَبِ وَالْإِرْنَبِ وَالشَّاةِ وَالْخِنْزِيرِ وَالْكَلْبِ وَالْهِرِّ. سبحان اللہ. یہ تو پھر 40 نکالیں. ثعلب کے لیے، ثعلب کہتے ہیں لومڑی کو، لومڑی کے لیے، خرگوش کے لیے ارنب، خرگوش کے لیے، وشات بکری کے لیے، خنزیر کے لیے،
कुत्ते के लिए और बिल्ली के लिए। अबू हुरैरा इसी से है ना। वशिबह ज़ालिक, इस किस्म के जो और भी आ जाए, जैसे यहाँ नहीं फिरते वो क्या होता है रंगूल, क्या जो यहाँ फिरता है वो जो घरों में आ जाता है रंगूल, रैकून। आप देखिए ये इस शिबह ज़ालिक में आ जाएगा। अच्छा, हाँ ऐसे ऐसे हाँ। और ऐसे जानवर। वल मुराद मिन नजासतिहिल मुस्तनदत बिल मौत कमा मर्रा, नजिस का यानी कब शुमार होंगे, जब मरेंगे उस वक्त। वल मुस्तनदो ज़ईफुन, इसकी सनद ज़ईफ है। व शोहरत जाबिरतुन अलामा ज़अमू, शोहरत जुबरान करने वाली है उनके गुमान पर। तक़वियत क्या कहा था, जुबरान कैसे होता है, अमले असहाब से। अब यहाँ जुबरान हो रहा है शोहरत से। अब जुबरान के जो टूल है ज़ाफ़ के, रिवायत की ज़ाफ़ के जो जुबरान के टूल है, दो आज हमने पढ़ लिए। एक अमलुल असहाब, उलमा अमल कर ले, असहाब से मुराद उलमा। तो आप समझिए कि ये ठीक है। अगर ये इतनी ही ज़ईफ़ होती तो फिर ये आगा कोई अमल ना करते। या शोहरत हो जाए, शोहरत ये है कि इतने निकालो, तो इसका मतलब ये शोहरत ने जुबरान कर दिया। हालांकि रुब्बा शोहरतिन ला असला लहा, अक्सर शोहरतों की तो कोई बेखी नहीं, असली कोई। ठीक है जनाब। वकज़ा फी बौल रजुले, पेशाब गिर जाए मर्द का कुएं में, उसके लिए भी 40 डोल। सनदन व शोहरतन, सनद भी है, ठीक है, अली इब्न हमजा की अने सादिक अलैहिस्सलाम है, शोहरत है, रिवायत है, और शोहरत भी है जो जुबरान करने वाली है, अगर रिवायत ज़ईफ़ भी हो। ठीक हो गया। व इतलाक़ रजुल यशमलुल मुस्लिम वल काफ़िरा, और रजुल जब कह दिया हमने रजुल, तो इसमें मुसलमान का भी पेशाब शामिल है और काफिर का भी। व तुखरजुल मरअतु वल खुन्सा, औरत निकल जाएगी, निकाल दी जाएगी, या तखरुजुल मरअतु, निकल जाएगी औरत, वल खुन्सा, खुन्सा भी निकल जाएगा। उनके पेशाब का ये नहीं होगा, क्योंकि रिवायत में अर्रजुल का लफ्ज़ है। इमाम सादिक की जो रिवायत है उसमें लफ्ज़ क्या है, रजुल। हाँ, बौलुर रजुल। तो ये खुन्सा निकल गया, औरत निकल गई। हालांकि औरत का इन दोनों का पेशाब अगर गिर जाए तो क्या होगा, फयुलहक़ु बिमाला नस्फ़ी, शाबाश, सारा के सारा निकालना होगा, क्योंकि माला नस्फ़ी में सारा निकाल। वाह, सही है साहब, निकल गए ना, ये सब तो आगे आगे जा रहे हैं। आपकी दुआ लग गई मेरे ख्याल में, सही साहब लग गई आपकी। वकज़ा बौलु सबीयते, छोटी बच्ची जो है, बच्ची औरत नहीं, बच्ची, उसके पेशाब का क्या हुक्म है, उसका भी यही हुक्म। अम्मा सभी हो फसयाती, हाँ, बच्चे का आएगा बाद में, सबिया का यही हुक्म है जो अभी गुजर चुका है। बच्ची एक दिन की भी, ठीक है, बच्ची का, और बच्चे का भी हुक्म आने वाला है, अभी आएगा। अली इब्न हमज़ा की ये रिवायत है, और रिजाल हदीस में लिखा है कि अली इब्न हमज़ा जो है वो तो मलऊन है, कज़ाब है, उन्होंने रिवायत की है, तो अब क्या करें, कहते हैं वो जुबरान हो जाएगा इस रिवायत का शोहरत के साथ। जुबरान, ठीक है, अच्छा, जुबरान शोहरत हो गई उसकी। तो अगर कोई आपसे पूछे कि बच्ची के पेशाब गिर जाए तो कितना निकालेंगे, सारा, शाबाश, सारा। क्यों, क्योंकि बच्ची नस नहीं, बस खत्म। बच्चे का भी आएगा, हमें दलील चाहिए, हमें नस चाहिए नहीं। अभी बच्चे का जिक्र करेंगे, अभी थोड़ी देर में, अगर पहुंच गए 7 आए, चलिए जी 7 जोड़। फसयाती वलौकीला फी मालाना सफ़ी बिनज़ सलासीना और अरबईना वजब फी बौल खुन्सा अक्सर अमरैन में हो। अच्छा, अगर कहा जाए कि माला नसफ़ी में, अगर कहा अगर कि माला नसफ़ी में 30 या 40 काफ़ी है, हाँ,
خنسا تو پھر خنسا کے لیے 40 کا ہے، وہ زیادہ گندا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. وجب فی بول الخنسا اکثر الامرین منہ، اکثر امرین ہو جائے گا. ومن بول الرجل، یعنی مرد کے لیے اگر 40 تھے تو اس کے لیے 50 ہو جائیں گے. مرد کے لیے کتنے تھے؟ اوپر 50 تھے. ہاں تو اس کے لیے 40 کا کہا لیکن 50 40 یا 50 کا ہے نا، تو پھر اغلب ہو جائے. چلیے ٹھیک ہے جناب. مشہور یہ ہوا کہ مالا نصفی میں نز جمی ہو. غیر مشہور یہ ہوا کہ 30 یا 40 ہو. تو اگر خنسا مذکر ہے تو اس کے لیے پھر 40 نکالیں. ہاں اگر مذکر ہے تو 40 نکالیں، 30 نہیں. 50 وجب فی بول الخنسا اکثر الامرین من ہو، وہ اکثر الامرین ہو جائیں گے. ومن بول الرجل ما احتمال الاجتذاب الاقل للاصل، کہ چلو کم از کم اصل عدم زیادہ نہیں بھی ہے تو چلو 40 تو عدم زیادہ نہ ہوا نا. اوپر دیکھیں رجل کے لیے کیا کہا تھا، اوپر دیکھیں رجل کے لیے کیا، مرد 50 او ذکر نہیں ہاں کیا صغیر والکبیر یہ ہے. مرد کے لیے کیا کہا تھا؟ مرد کے لیے بالمسلم و 50 کا ہے نا. 50 تو یہاں چلو 30-40 ہے نا، تو کم از کم پھر 40 کہیں جو مرد کے قریب ہو جائے. جی ہاں نہ کہ 30، تاکہ اصل عدم زیادتی بھی اگر تسلیم کی جائے تو وہ 40 ہو جائیں. وَنَزْحِ 30 دَلْوًا لِمَاءِ الْمَطَرِ الْمُخَالَطِ لِلْبَوْلِ وَالْعَذْرَةِ. فون بند. وَنَزْحِ 30 دَلْوًا لِمَاءِ الْمَطَرِ الْمُخَالَطِ لِلْبَوْلِ. کمرہ نمبر اتنے چلے جا، نہ تنگ کرو. فون بند کر. اچھا جناب، اور 30 ڈول نکالیں گے اس پانی کے ساتھ جو بارش کا پانی ہو، مل گیا ہو پیشاب یا مدفوع کے ساتھ. وہ پانی بارش کا جو مل گیا ہو پیشاب یا مدفوع کے ساتھ، اس میں کتنے نکالیں گے؟ 30. ٹھیک ہو؟ ہاں. وَنَزْحُ 30 دَلْوًا، اور نکالے جائیں گے 30 ڈول لِمَاءِ الْمَطَرِ، بارش کے پانی کے لیے. وہ المخالط للبول، جو مل گیا ہو باؤل کے ساتھ، پیشاب کے ساتھ. مخلوط ہو گیا ہو. والعذرت، مدفوع کے ساتھ. مدفوع وہی بخر القلب، اور اسی طرح کتے کے مدفوع کے ساتھ. اچھا، فی المشہور اگر مل گیا ہے تو 30. خر ہے یا خر ہے؟ خر دونوں پڑھا ہے. خر زیادہ بہتر ہے. اچھا، خر بھی پڑھا گیا ہے، خر بھی پڑھا گیا ہے، خر بھی پڑھا ہے. ٹھیک ہے جی. والمستند روایت مجہولۃ الراوی. اس میں روایت جس راوی نے کی ہے نا، وہ راوی مجہول ہے، لیکن مشہور ہے. راوی کا پتہ ہی نہیں. روایت مجہول ہے، مشہور نہیں ہے. اچھا، مشہور. ہاں روایت مشہور والمستند مجہول. مجہول تو ختم ہو گیا نا. مشہور یہ ہے کہ یہ مجہول ہے. مستند یہ ہے کہ روایت مجہولۃ الراوی ہے. وَإِيجَابُ 50 لِلْعَذْرَةِ وَأَرْبِينَ لِبَعْضِ الْأَبْوَالِ وَالْجَمِيعِ لِبَعْضٍ كَالْأَخِيرِ مُنْفَرِدًا لَا يُنَافِي وُجُوبَ 30 مجتمعًا مُخَالِطًا لِلْمَاءِ. اب ایک اعتراض آ رہا ہے، بس آخری بات یہ کر. آپ نے فرمایا تھا بعض کے لیے 50، بعض کے لیے 30، بعض کے لیے 40. جی، وہ جو پیشاب وغیرہ. اب یہاں جو بارش کے ساتھ مل گیا تو آپ کہہ رہے ہیں 30. تو یہ تو اعتراض آ جائے گا، وہ 50 تھا یا 40 تھا، یا 30 کیسے آ گیا؟ فرماتے ہیں یہ ملا ہوا ہے نا پانی، اصل پیشاب تھوڑی ہے. یہ تو مکس. اس کی
नजासत कम हो गई। ये धोवन है ना। हाँ हाँ लीजिए। दुरुस्त है। व ईजाब खमसीना लिल अज़रते, और 50 का निकालना डोलों का मदफू के लिए। व अर्बईन लिबास अबवाल, और 40 का निकालना बाज पेशाबों के लिए। वल जमी लिबास, और बाज मालाना सफ़ी वाला सारा निकालना। कल अखीर जैसे खुरल कल, हाँ खुरल कल में कोई नहीं, मदफूए सग में कोई नहीं। मुनफरिदन, ये जो अलग अलग आपने 50 और 40 कहा था, अब ये 30 कह रहे हैं। फी वजूब सलासीन लहू मुज्तमिअन मुखालितन लिलमा, यहाँ पर तो आप मिला हुआ पानी है तो 30 कह रहे हैं। फरमाते हैं इसमें कोई हर्ज नहीं। लिअन्ना मबना हुक्म मेरे अला जमील मुख्तलिफ, क्योंकि जब कुएं का हुक्म आता है और मिल जाती है कोई शय तो उसका हुक्म अलग होता है, मुख्तलिफ होता है। और ये जो बारिश का पानी मिल गया है इसका हुक्म मुख्तलिफ है। बारिश वाले पानी के साथ मिलने को और कुएं के पानी के साथ मिलने को आप मिक्स अप ना करें, ना करें। ये तो जारी नहीं है। बारिश वाला तो जारी है, वो जारी से मिला है, ये गैर जारी से मिला है। लेना मबना हुक्म बेर अला जमील मुख्तलिफ, तफरीक, हाँ व तफरीक, व तफरीक, व तफरीकुल जमीए बेसब, व तफरीकुल मुत्तफक़े मुत्तफ़क़े फजाज़ा, फजाज़ा। नहीं, एक मिनट, इसका सफ़ा कहाँ गया? सही है। ठीक है, 16-17, हाँ सही है, सही। फजाज़ा इज़आफ़ माइल मतर। अब यहाँ से ज़रा बहस थोड़ी सी मुश्किल है, वक्त ख़त्म हो चुका है। इंशाअल्लाह ये दर्स नंबर 4 में यहाँ से फिर पढ़ेंगे दोबारा। ये जो कहा है ना कि फजाज़ा, हाँ, व ईजाब खमसीना, यहाँ से व ईजाब खमसीना लिल अज़रत व अर्बईन लिबाज़िल अबवाल, ये क्योंकि बात कंटिन्यू हो रही है बहस, इसको इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी ट्यूसडे को। दर्स नंबर 4। व सल्लल्लाहु अला रसूलिल करीम व आल बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। आज के दर्स का सवाब जनाब मौलाना राय ज़फ़र अली साहब क़िबला के वालिदैन, इनकी भाभी शहीद जनाब अलहाज सैयद मोहम्मद असगर नकवी साहब के वालिद नूर हुसैन शाह, शाहवल शाह, खादिम हुसैन शाह और असवार अली शाह और ज़वार ख़ाबर अब्बास के मरहूमीन और हसन रज़ा के मरहूमीन और मेरे मरहूमीन को ईसाल हो और अल्लाह उनके सगायर व कबाइर से दरगुज़र फरमाए। हम सबको तहारत व नजासत को समझने की तौफ़ीक़ दे, दरस शरह उलमा को इख्तिताम पजीर करे इसी तरह, और अल्लाह के हुक्म से दरस खारिज तक ये बहस पहुँच जाए। सैयद साहब के रिज़्क़ व माल में बरकत हो, मौलाना मोहतरम के इदारों में और इनकी खिताबत में बरकत हो, मेरी भी खिताबत में, तदरीस में, इदारों में अल्लाह बरकत नाज़िल फरमाए। अलमादी सेंटर, अल कुरान सेंटर की मुश्किलात इंशाअल्लाह हल हो। आगा सज्जाद जाफरी की जो मुश्किलात है अल्लाह उनको भी हल